बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूँ सुमेरा मिर्ज़ा। नाज़रीन, वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी इस वक्त अमेरिका के दौरे पर हैं। आज वो अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास से खिताब करेंगे। मुमकिन तौर पर दहशतगर्दी, मसला कश्मीर समेत अहम मामलात पर जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ भी पेश करेंगे अपने उस खिताब में। अब तक होने वाले मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ की अगर हम बात करें जो उन्होंने वहाँ पर किए हैं और मुलाकातों की का अहवाल अगर हम यहाँ पर शेयर करें तो कुरैशी साहब ने बहुत सी बातें दुनिया को क्लियर करने की कोशिश की है वहाँ पर, जिसमें मसला कश्मीर का हल है, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान में अमन की बहाली है, अमरीका और दीगर ममालिक से ताल्लुकात, इसके अलावा सी पैक की इंपॉर्टेंस समेत कई दीगर इशूज़ पर उन्होंने बात की है। पाक इंडिया ताल्लुकात को भी ज़रूरत के मुताबिक उन्होंने वहाँ पर डिस्कस किया है। और प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे कि पाकिस्तान की जो मुआशी सूरत हाल है उस पर वज़ीर ख़जाना साहब जो हैं वो लगातार कॉन्टीन्यूसली हम देख रहे हैं कि इकॉनमी से दरपेश जो मसाइल हैं और पॉलिसीज़ हैं उस पर गौर कर रहे हैं और मुशावरत में मसरूफ़ हैं। ताहम अभी कोई स्ट्रॉन्ग या बोल्ड स्टेप नहीं लिया गया उनकी तरफ से, लेकिन प्लानिंग चल रही है। कहा भी है वज़ीर ख़जाना ने कि हमें कोई जल्दी नहीं है, कोई जल्दबाजी में कोई स्टेप नहीं लेना चाहते। बिजली और गैस की कीमतों में इजाफा किया गया है, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की तजावीज़ भी आई थी, लेकिन उन्होंने कहा कि फ़िलहाल हम आवाम के ऊपर कोई बोझ नहीं डालना चाहते और जो पुरानी कीमतें हैं उसे ही बरकरार रखने की उन्होंने बात की है। प्रोग्राम में जो मेहमान मेरे साथ मौजूद है उनका तारुफ करवाना चाहूँगी। इरशाद अहमद आरिफ सर प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद है, सर आपको वेलकम करती हूँ। राव खालिद साहब ने प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है, सर आपको भी वेलकम करती हूँ। इम्तियाज़ गुल साहब भी इसमें हमारे साथ मौजूद होंगे डिस्कशन में, सर आपको भी वेलकम करती हूँ। इरशाद साहब, अगर प्रोग्राम का आगाज़ मैं आपसे करूँ और कुरैशी साहब की अगर हम बात करें तो पहले भी उनका वज़ारत ख़ारजा का जो मनसब है वो रखने का तजुर्बा उनके पास है। इस बार हुकूमत जो है वो तब्दीली की दावेदार है सर, तो अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास में पाकिस्तान के बयानिए में आप इस दफ़ा कोई तब्दीली एक्सपेक्ट कर रहे हैं, वो लहजे की तब्दीली हो या फिर अपने मौक़िफ़ की बयानिए की? जब मियां नवाज़ शरीफ साहब ख़ुद वज़ीर ख़ारजा का मनसब भी संभाले हुए थे तो ज़ाहिर है इतनी एक्टिविटी इसलिए नहीं हो पाती थी कि एक वज़ीर आज़म के लिए इस कदर एक्टिविटीज़ जो हैं मुश्किल होती हैं। तो बहुत सारे कुछ तो ख़ुद मिजाज भी उनका और था लेकिन वो नहीं होते थे। दूसरा जो पाकिस्तान के हवाले से इम्पॉर्टेंट बात यह है कि कश्मीर के हवाले से जितनी खुल कर वो बात कर रहे हैं वो पहले हुकूमत में नहीं होती थी। सही। और अपने नुक्ता नज़र को बड़े अच्छे तरीके से पेश करना मुख्तलिफ़ ग्रुपों में, मुख्तलिफ़ अक़वाम में, मुख्तलिफ़ फोरम्स पर, ये पहली दफ़ा हो रहा है, ये अच्छी बात है। तीसरी जो चीज़ है वो ये है कि एक फ़ाल वज़ीर ख़ारजा की वजह से पाकिस्तान के बारे में लोग सीरियस ले रहे हैं, हमारी हुकूमत को भी और वज़ीर ख़ारजा को भी, और वफ़ूद जो उनसे मिल रहे हैं वो मुख्तलिफ़ इशूज़ पर पाकिस्तान की नई हुकूमत के बारे में मालूम करना चाह रहे हैं कि जी वो क्या इरादे रखते हैं। सऊदी अरब है, तुर्की है, चाइना है, दूसरे ममालिक हैं कि जी मुस्तकबिल के आपके क्या इरादे हैं। जी। एक तो हमें ये फ़ायदा हो रहा है। दूसरा ये है कि पाक अमरीका ताल्लुकात के अंदर एक तलखी मौजूद थी और वो पिछले साल जब ट्वीट की थी जनाब ट्रंप ने, उस दिन से वो चली आ रही थी। लेकिन अब दो चीज़ें इम्पॉर्टेंट हुई हैं। नंबर वन तो ये है कि उन्होंने जो हमारी 33 करोड़ डॉलर की इमदाद रोकी थी, ख़ुद फिर ख़बर आई कि जी उस पर सोचा जा रहा है कि नहीं जी वो बहाल कर दी जाए। आखिर उसके पीछे भी कोई ना कोई डिप्लोमेसी है, बैठे बिठाए तो नहीं हुआ कि अचानक रोक दी। यानी इसका मतलब ये है कि उन्होंने रोकी, रोकने के बाद पोम्पियो यहाँ आए और यहाँ से जाने के बाद उनको एहसास हुआ कि जी ये रोकना जो है ख़ुद हमारे मफाद में नहीं है क्योंकि पाकिस्तान का मज़ीद बाजू मरोड़ना हमारे लिए मुश्किल है। मज़ीद बाजू मरोड़ेंगे तो शायद उसके नुकसानात हमें होंगे। तो इसका मतलब है कि डिप्लोमेसी हमारी काम कर रही है। दूसरा जो इसका हमें फ़ायदा हो रहा है और ये मुस्तकबिल में मज़ीद फ़ायदा होगा कि ये सी पैक की वजह से पाकिस्तान की जो एक स्ट्रेटेजिक डेप्थ में इजाफ़ा हो रहा है कि एक बड़ी इस इलाके की क़ुव्वत जो है, जो एटॉमिक क़ुव्वत भी है, वो बाकायदा डिफेंस पावर भी है और उसके बाद ही इकोनॉमिक पावर भी है। तो वो अगर हमारे साथ किसी बड़े मनसूबे में शरीक है और उसमें हम सऊदी अरब को भी शामिल कर लेते हैं, कल को अफ़गानिस्तान, ईरान भी कायल हो जाते हैं और वो चाइना की ख्वाहिश है कि दोनों भी आ जाएँ, तो फिर उसकी वजह से पाकिस्तान की इम्पोर्टेंस मज़ीद बढ़ जाती है इस खित्ते में। तो ये सारी चीज़ें हमें फ़ायदे हासिल हो रहे हैं कि अगर हमारी वज़ारत ख़ारजा
فعال ہے۔ امتیاز گل صاحب سے اسی پر بات کرنا چاہوں گے۔ امتیاز صاحب، جس طرح قریشی صاحب نے بھی یہ بات کی کہ امریکہ کی طرح پاکستان کے پاس بھی بہت سی آپشنز ہیں خطے میں دوستیاں بڑھانے کے لیے، سر آپ کو نہیں لگتا کہ امریکہ کو اب ادراک ہو چلا ہے اس بات کا کہ خطے میں پاکستان اب ایک مضبوط قوت بن کر ابھر رہا ہے؟ جس طرح سیر شاہ صاحب نے بھی یہی بات کی ہے، موجودہ جو معاہدہ ہوا ہے سعودی عرب کا سی پیک کے ساتھ، پاکستان کے ساتھ اور چائنا کے ساتھ، وہ اس کی ایک ایگزامپل اگر ہم اس کو لیں تو؟ دیکھیے، پہلی تو بات یہ ہے کہ ہمیں کوئی بہت زیادہ خوش فہمی میں مبتلا نہیں ہونا چاہیے۔ میں بھی 2 دن پہلے ہی امریکہ سے واپس آیا ہوں، واشنگٹن سے اور نیو یارک سے ہو کے۔ وہاں پہ جا کے احساس ہوتا ہے کہ پاکستان کم از کم دنیا کے اس حصے میں اور یورپ میں اب بھی ایک مخصوص بیانیے کی وجہ سے زیر عتاب سمجھ لیں اس کا تشخص جو ہے، اور یہ وہ بیانیہ ہے جو امریکہ اور بھارت نے مل کے تقریباً 20 سال ہو گئے گھڑا ہوا ہے، اور اسی بیانیے کو اب ایک خاصی مستقل شکل مل گئی ہے فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کی جو پابندیاں ہیں، جو شرائط ہیں، ان کی صورت میں۔ اور ان پابندیوں کا براہ راست تعلق ہماری سابقہ پالیسی سے ہے۔ جب تک وہ پالیسی اس انداز میں، پالیسی تو اب اس پہ نظر ثانی ہو رہی ہے، کافی حد تک ہو چکی ہے، لیکن جب تک ہماری فوج اور ہمارے وزیر اعظم ہاؤس، ہماری پارلیمان مل کے دنیا کو اپنے دوستوں کے ہمراہ، چاہے چین ہے، روس ہے، ترکی ہے، ان کے ہمراہ دنیا کو یہ باور کرانے میں کامیاب نہیں ہوں گے کہ ہم وہ پالیسی ترک کر چکے ہیں، وہ بھلے ہمارے قومی مفاد میں تھی ماضی میں، اب ہم دیکھ رہے ہیں ترقی کی طرف، اقتصادی راہداری کی طرف، اقتصادی کنیکٹیوٹی کی طرف۔ اس وقت تک چاہے ہم 2 وزیر خارجہ بھی لے آئیں، خود عمران خان بھی چلے جائیں، یہ پاکستان کے جو تشخص ہے مغربی دنیا میں وہ بدلنے والا نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے وزیر خارجہ صاحب کو میرا خیال ہے تھوڑا سا احساس کرنا ہوگا کہ وہ جب باہر جاتے ہیں تو کوئی مناظرہ نہیں ہوتا ہے، بلکہ ان کا جو منصب ہے وہ بڑے ناپ تول کے بات کرنے کا متقاضی ہے، اور انہیں بالکل ناپ تول کے بات کرنی چاہیے، بالکل ٹو دا پوائنٹ رہ کے، بجائے اس کے صحافیوں سے وہ سوال پوچھ رہے کہ ہم پوچھ رہے ہیں، ہمارا یہ خیال ہے، آپ ہمیں بتائیں، وضاحت کریں اس کی۔ تو اس طرح کا جو طرز بیان ہے میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان کے لیے بہت ہی کوئی فائدہ مند ہے۔ پاکستان کے ہر وزیر کو اور وزیر اعظم کو اور فوج کے سربراہ کو بڑی ناپ تول کے اپنی بات چیت کرنی ہوگی بھارت کے حوالے سے، اس لیے کہ اس وقت پاکستان کا سب سے بڑا چیلنج بھارت کے ساتھ تعلقات میں ہے، کیونکہ دنیا بھر میں جس طرح انداز سے پاکستان کو دیکھا جا رہا ہے وہ صرف بھارت کی عینک سے دیکھا جا رہا ہے، اور اس کے لیے ریفرنس ہے افغانستان۔ تو افغانستان میں بھارت نے ہمارے لیے ایک بہت بڑا فرنٹ کھولا ہوا ہے، اب مشرقی سرحد پہ بھی انہوں نے فرنٹ کھول دیا ہے، اور اس کی وجہ سے دنیا بھی ان پہ اعتبار کر رہی ہے۔ آپ دیکھیے نا، گزشتہ روز سری نگر میں ایک جنازے پہ لوگوں نے کندھے پہ اٹھایا ہوا ہے، اور اس میں بھارتی فوج نے ان پہ براہ راست آنسو گیس کی شیلنگ کر دی۔ وہ اے ایف پی نے وہ تصویر بھی شائع کی ہے۔ اب دنیا بھر میں اس کے حوالے سے کچھ نہیں کہا گیا کہ دیکھیں ایک جنازے کے اوپر تدفین سے پہلے کس طرح اندوناک انداز میں آنسو گیس برسائی گئی ہے، اور یہ سب سے بڑی جمہوریت ہے جو کہ وہاں اقوام متحدہ میں کھڑے ہو کے اپنی جمہوریت کے دعوے کرتے ہیں۔ تو وہ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ دنیا نے بھارت کی طرف نہیں دیکھنا ہے، وہ پاکستان کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ ہمیں چین کی مدد سے، روس اور ترکی کی مدد سے خود کو مضبوط کرنا ہے، اور ایسی پالیسیاں اختیار کرنی ہیں جس سے دنیا کا ہم پہ اعتماد بحال ہو۔ ٹھیک ہے راؤ صاحب، اگر یہی بات لے کر میں آپ کی جانب آؤں، آپ سے بھی اس پر آپ کا موقف بھی لوں گی، جو امتیاز گل صاحب نے بات کی ہے اور جو اس وقت رویہ رہا ہے اس اجلاس کے دوران سشما سوراج صاحبہ کا، اس پر بھی آپ کا موقف لیں گے، لیکن اس وقت مجھے ایک بریک لینی ہے، بریک کے بعد بات تو یہیں سے کنٹینیو کریں گے، ساتھ ہی رہیے۔ بریک بعد خوش آمدید ناظرین۔ راؤ خالد صاحب، بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ وزیر خارجہ کا رویہ کیا ہونا چاہیے اس اجلاس کے دوران یا اس خطاب کے دوران۔ سر، اس پر بھی آپ کی رائے چاہیے مجھے، لیکن سشما سوراج صاحبہ کی جیسے ہم نے بریک سے پہلے بات کی تھی، ان کا جو رویہ ہے اس وقت، اور آپ نے دیکھا پورے دورے کے دوران ملاقات کی حامی بھرنا، پھر ملاقات سے انکار کر دینا، پھر جو انہوں نے اجلاس سے خطاب کیا اس کے بعد پھر وہ اٹھ کے چلی گئیں، کوئی رسمی دعا سلام بھی انہوں نے نہیں کی۔ دنیا سمجھ رہی ہے سر ان کی بوکھلاہٹ کو؟
جی دیکھیں صرف وہ انڈیویجول کا رویہ نہیں ہے، فارن منسٹر کا بھی نہیں ہے، وہ بھارت کا جو اوور آل ایٹیچیوڈ ہے اگر ہم اس پہ اگر نظر ڈالیں تو وہ ہمیشہ سے اسی طرح کرتے ہیں، اور وہ لارجر ایک اسکیم کا حصہ ہے یہ سارا ان کا جو ایٹیچیوڈ ہے. جو امتیاز گل صاحب نے بات کی، روسی فارن منسٹر نے بڑی خوبصورت بات کی اپنی تقریر میں. انہوں نے کہا ہے کہ مغرب کو پولیٹیکل بلیک میلنگ بند کرنی چاہیے. یہ دس از پارٹ آف دیٹ پولیٹیکل بلیک میلنگ جو بھارت امریکہ کے ایما پہ کرتا ہے یا کسی اور کے ایما پہ کرتا ہے، کچھ اپنے اس کے آبویسلی ہمارے ساتھ جو معاملات اس کے ہیں تو وہ اس طریقے سے وہ لے کے چلتا ہے. آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، انہی دنوں میں جب یہ یو این کا اجلاس ہونا ہوتا ہے تو ہمارے کوئی نہ کوئی بارڈر کے اوپر ایل او سی کے اوپر اس قسم کی شرارتیں شروع کر دیتے ہیں، اس کو ہائپ دینی شروع کر دیتے ہیں. پاکستان نے بہت اچھا سٹیپ لیا، عمران خان نے ان کو آفر کر دی کہ جی ہم ڈائیلاگ کرتے ہیں اس اجلاس سے پہلے، اور اجلاس میں طے ہو گیا کہ وہاں پہ ملیں گے. اچانک ان کو پتہ چلا کہ نہیں ہماری تو اسٹریٹجی اس وقت اور تھی. انہوں نے 24 گھنٹے کے اندر یو ٹرن لیا اور اس کو بالکل ڈیفرنٹ طریقے سے اس کو اب اس کو ٹیکل کر رہے ہیں یا اس کو کہہ لے کہ پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آبویسلی یہ بہت اچھی بات ہے کہ ہمیں ایک ایج ملا ہے اس پوری صورتحال میں کہ ہم امن چاہتے ہیں، ہم پیس چاہتے ہیں. ساک کانفرنس میں بھی جب وہ آئیں اپنی غزل سنا کے وہاں سے روانہ ہو گئیں، بالکل اس میں بھی اس کا بہت برا امپیکٹ گیا ہے. نیپال کے جو چیئر کر رہے تھے فارن منسٹر، انہوں نے بھی ریزرویشن اس پہ شو کی ہیں. پاکستان کا موقع بھی انہوں نے سنا. امن کی بات خطے میں وہ کرتے ہیں، پیس کی بات وہ کرتے ہیں کہ ہمیں اوور آل سچویشن وہاں پہ بہتر چاہیے، ٹیررزم ختم ہونا چاہیے. بات جب تک آپ نہیں کریں گے، آپ بات سنیں گے نہیں تو یہ کیسے چیزیں آگے بڑھیں گی؟ آپ اپنی غزل سنا کے اگر چلے جائیں گے تو پھر آپ کیسے اس طرح سے معاملہ ٹھیک ہوگا؟ جب آپ کو ضرورت ہوتی ہے، جب آپ کرنا چاہتے ہیں، پھر پارلیمنٹ پہ اٹیک ہوا ہو تو واجپئی صاحب ساک کانفرنس میں 2004 میں آ جاتے ہیں. جب آپ نہیں کرنا چاہتے تو اڑی کا بہانہ بنا کے جعلی واقعہ کریٹ کر کے اب 2016 میں ساک کانفرنس کو سیبوٹاج کر دیتے ہیں. یہی ایگزیکٹلی اب انہوں نے کیا. جس وقت وہ سیریسنس، میں نے پہلے ہی بات کی، جس وقت وہ سیریسنس دیکھتے ہیں آپ کی کہ آپ سیریس ہیں، گورنمنٹ پوری فورس سے اس پوائنٹ کو اٹھانا چاہتی ہے. عمران خان کی پہلی سپیچ سے آپ دیکھ لیں، ہم نے ایک لائن لی ہے کشمیر کے اوپر اور پڑوسیوں کے ساتھ نارملائزیشن آف ریلیشن شپ کے اوپر. اس میں سٹیپ بائی سٹیپ نہیں بلکہ ایک دم سے پاکستان آگے آیا ہے، جس کی وجہ سے وہ پریشان ہو گئے ہیں کہ یہ ہمیں ٹریپ کر رہے ہیں یا کیا کر رہے ہیں. وہ فوری طور پہ انہوں نے پھر ایک دوسری قسم کی پوسٹنگ شروع کر دی ہے. تو یہ بنیادی طور پہ یہ کریں گے، اسی طرح کریں گے. نجم الدین شیخ صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، ایک سیکرٹری ہیں فارن افیئرز کے. سر آپ کے وقت کا بہت شکریہ. سر آپ بہتر بتا سکتے ہیں کہ کن معاملات پر آج وزیر خارجہ کو اپنا ایک اسٹرانگ موقف دینے کی ضرورت ہے جس کے اندر اب کسی بھی مزید لچک کی ضرورت نہیں ہے؟ سر نہیں، دیکھیے جب فارن منسٹر صاحب تقریر کریں گے تو اس میں اس کا ذکر کریں گے کہ ہندوستان نے کی ہٹ دھرمی جو ہے وہ کس نوعیت کی ہے، اور کشمیر کے ساتھ کشمیر میں کیا ہو رہا ہے اس کا ذکر کریں گے. اور ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ یہ صورتحال پیدا کیسے ہوئی. جی یہ 3 دن پہلے اس بات چیت کے ان کے ڈیفنس منسٹر نے کہا تھا کہ ہم ہاتھ ملا لیں گے، لیکن ہاتھ ملانے کے علاوہ سبسٹینٹیو نیگوشیشن کوئی ہو نہیں سکتی. کیوں؟ کیونکہ ان کا کشمیر میں جو موقف ہے وہ یہ ہے کہ یہ دہشت گردی، یہ آزادی کی جنگ نہیں ہے، یہ دہشت گردی. اور جب تک کہ ان کو اس قسم کی تقویت ملتی رہے گی کہ جب امریکی جاتے ہیں تو 2+2 ڈسکشن کے بعد جو بھی نکات ٹیررزم کے سلسلے میں ہندوستان شامل کرنا چاہتا تھا وہ شامل ہو جاتے ہیں. تو اور ان کو یہ بھی پتا ہے کہ آپ کے جن سے آپ کی دوستی ہے اور جن سے آپ دوستی بڑھانا چاہ رہی ہیں، ایران ہے، روس ہے، چائنا ہے، تینوں کو بھی دہشت گردی کی فکر ہے. تینوں نے آپ سے یہ ذکر کیا ہے کہ ہم نہیں چاہتے کہ اس علاقے میں پھر دہشت گردی کا مرکز بنے. تو ان کو یہ پتا ہے کہ یہ دہشت گردی والا جو سوال ہے اس پہ ہمیں دنیا کی حمایت ملے گی، اور اس کی وجہ سے ہمیں کشمیر میں آزادی کی جنگ کو تسلیم کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہمیں یہی سٹینڈ لینا چاہیے کہ صاحب یہ دہشت گردی ہے، اس میں آزادی کی جنگ کا کوئی حصہ نہیں ہے. یہ موقف وہ رکھیں گے. خاص طور پہ ہو سکتا ہے کہ مودی صاحب اس کو الیکشن میں بھی استعمال کرے، لیکن یہ ہو سکتا ہے کہ اس وقت جو آپ نے جنرل جو ان کے چیف آف آرمی اسٹاف ہیں ان کی جو بیان سنے، اس میں مجھے ایک اور چیز نظر آتی ہے کہ پہلے ہم کہتے تھے کہ صاحب فوج تو کچھ کر نہیں سکتے ہندوستان میں، لیکن ہمارے پاس 2 واقعے ہوئے. سیاچن والا واقعہ ہوا ہے جب ہمارا معاہدہ تھا
اور فوج نے کہا کہ ہم نہیں کریں گے. اس مرتبہ بھی 2 دن اس سے پہلے انہوں نے جب کہا کہ ہم بات چیت کو کرنے کو تیار ہیں، اس سے 2 دن پہلے یہ واقعہ ہوا جس کے لیے ہم نے ابھی کہا ہے کہ صاحب جوائنٹ انویسٹیگیشن ہو سکتی ہے، لیکن اس وقت انہوں نے اس کو بہانہ نہیں بنایا. نہیں، اس سے 1 مہینہ پہلے جو اسٹیمپ سٹی ہوئی تھی اس کا بہانہ نہیں بنایا. تو یہ فوج کا کرنا ہے، اور فوج اس وقت چاہ رہی ہے کہ وہ ذرا پاکستان کو دباؤ کا ایک اظہار دیں، اور اسی کی وجہ سے سرجیکل اسٹرائک کا ذکر ہو رہا ہے. لیکن ہمیں یاد یہ رکھنا ہے کہ ہماری اپنی اندرونی جو مسائل ہیں، جس کا امتیاز گل صاحب نے ذکر کیا کہ صاحب FATF ہے، FATF کے علاوہ ہمیں اس کو بھی دیکھنا ہے کہ کن چیزوں پہ حمایت کی امریکنز نے جب وہ گئے 2+2 کے لیے، اور ہمارے اپنے پڑوسی ممالک جو ہیں جن سے ہم تعلق بڑھانا چاہ رہے ہیں ان کی کیا کنسرنز ہیں. تو یہ ہمارے اندرونی معاملات جو ہیں ان کو ہمیں ٹھیک کرنا پڑے گا، ہمیں اپنی اندرونی طاقت کو بڑھانا پڑے گا، اور پھر ہماری ساخت بڑھے گی. اس وقت ہمیں یہ بری بات ہے کہنا، لیکن اس وقت ہماری ساخت نہیں ہے، نہ مغرب میں ہے نہ ہمارے دوستوں میں ہے. تو اس کو ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ اس میں کیا کیا چیزیں ہمیں کرنی ہیں اس کو ٹھیک کرنے کے لیے. ٹھیک ہے. اچھا ارشاد صاحب، اگر جیسے چیلنجز کی بات کر رہے ہیں، ناممکن نہیں ہے، مشکل ضرور ہے، لیکن اس کو حل کیا جا سکتا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کی اگر ہم ان کے رویے کی بات کریں، جو غیر رسمی ملاقات ہوئی ہے وزیر خارجہ سے، انہوں نے بھی خیر مقدم کیا کہ ازسر نو تعلقات چاہتے ہیں، وہ ارادہ رکھتے ہیں. سر پازیٹیو رویہ رہا ڈونلڈ ٹرمپ کا، تو مائک پومپیو بھی دوسری ملاقات کریں 2 اکتوبر کو، تو اب تک تو کچھ پازیٹیو نظر آ رہا ہے کہ ممکنہ طور پر آگے اچھے ریلیشنز ہونے جا رہے ہیں امریکہ کے ساتھ. دیکھیے، میں جو گزارش پہلے بھی کر رہا تھا کہ اگر ہماری حکومت، ہمارا دفتر خارجہ، ہمارے وزارت خارجہ سیریس ہو، اپنے موقف کو پیش کرنے کی اس کے اندر اہلیت ہو، تو کوئی وجہ نہیں کہ دنیا ہماری بات نہ سنے. بالکل صحیح. مطلب ہے ہم کوئی ایسے گئے گزرے نیپال یا بھوٹان نہیں ہے خدا نہ خواستہ. پاکستان کی ایک اہمیت بہرحال موجود ہے اس خطے میں، کوئی مانے یا نہ مانے. اگر ہم نے خود ہی ماضی کی حکومتوں نے یہ معاملہ چھوڑ دیا جی فوج جانے اور وزارت خارجہ جانے، وزارت دفاع جانے اور فوج جانے، اور 4 سال 4.5 سال تک آپ وزیر خارجہ مقرر نہیں کرتے، تو اس میں کسی کا کیا قصور ہے؟ بالکل صحیح. اب اگر موجودہ حکومت وزارت خارجہ کو ساتھ لے کر، دفتر خارجہ کے جو اہل لوگ ہیں ان کو ساتھ لے کر آگے چلتی ہے، سفیروں کو متحرک کیا جاتا ہے، انہیں ٹارگٹ دیا جاتا ہے، ایک ٹاسک دیا جاتا ہے، وہ کوشش کرتے ہیں اپنے دوستوں کو ساتھ ملا کے، تو کوئی نہ کوئی قدم آگے بڑھایا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. اب یہ کوئی ایشو تو نہیں ہے نا کہ کشمیر میں جو ظلم و ستم بربریت ہو رہی ہے ہم اس کو اجاگر ہی نہ کر سکیں اور ہم چپ کر کے بیٹھے رہیں کہ اچھا جی ٹھیک ہے یہ کشمیریوں کا معاملہ ہے. بالکل صحیح. ہوم ورک جب تک کمپلیٹ نہیں ہوگا، جب تک ہم اس مسئلے کو آن نہیں کریں گے، تب تک حل ہونے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. بریک لیتے ناظرین، بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے تو بات کریں گے. وزیر خزانہ کہتے ہیں کہ پاکستانی معیشت کا بائی پاس ہو رہا ہے، بجلی اور گیس کی قیمتیں جو ہے وہ بڑھا دی گئی ہیں، اضافہ ہو گیا. کیا قرضوں کے بوجھ تلے دبی جو عوام ہے اس کمزور معیشت کو سہارا دے سکتی ہے؟ اگر دے سکتی ہے تو کیسے؟ بریک بعد ڈسکس کریں گے. بریک بعد خوش آمدید ناظرین. ہمیں بریک میں جوائن کیا ہے ڈاکٹر عابد سلیحری صاحب نے. آپ ماہر معاشیات ہیں. سر آپ کے وقت کا شکریہ. سر کیا کہیں گے IMF کے وقت سے جو اس وقت مذاکرات چل رہے ہیں کس طرح سے مددگار ثابت ہوں گے پاکستان کی معیشت کی بہتری کے لیے بنا IMF کی مالی معاونت حاصل کیے؟ دیکھیے، اس وقت جو IMF کا وفد آیا ہوا ہے وہ لون کے مذاکرات نہیں بلکہ یہ ایک روٹین کی ان کی اسیسمنٹ ہوتی ہے، چونکہ پاکستان IMF کا ممبر ہے، اور جو ممبر ملک بھی کوئی پچھلے پروگرام میں رہ چکا ہو، جیسا کہ 2017 میں ہم ایک پروگرام میں تھے، 2016 میں جو ختم ہوا، تو اس کے بعد ایک پروڈکٹ ریویو ہوتا ہے جس کو آرٹیکل 4 کے تحت کنسلٹیشن کہا جاتا ہے. تو IMF کا سٹاف یہاں پہ موجود ہے، وہ یقینی طور پہ پاکستان کی فسکل پالیسیز کا جائزہ لے رہا ہے، وہ پاکستان کے جو آمدنی اور اخراجات میں عدم توازن ہے جس کو فسکل ڈیفیسٹ کہا جاتا ہے اس کو دیکھ رہا ہے، وہ جو امپورٹ اور ایکسپورٹ میں عدم توازن کی وجہ سے جو کرنسی پہ پریشر پڑ رہا ہے اس کو دیکھ رہا ہوگا. تو یہ چیزیں ہوتی ہیں جو کہ آپ قرضہ لینے کا فیصلہ کریں یا نہ کریں، وہ ایک اسیسمنٹ کرتے ہیں. اس اسیسمنٹ کی بیسس پہ
हुकूमत पाकिस्तान और IMF जो हैं ये मिल के एक रिपोर्ट जारी करेंगे और इस रिपोर्ट में बताया जाएगा कि पाकिस्तान की IMF के मुताबिक पाकिस्तान के इकॉनमी को कौन कौन से मसाइल दरपेश हैं। और हुकूमत पाकिस्तान जो है चूँकि वो उसको जॉइंट रिपोर्ट को लॉन्च कर रही होगी तो फिर उसमें किसी किस्म का कोई भाम या कोई उसमें शुगर कोटिंग जो है वो उसकी गुंजाइश नहीं रहती है। रहा बात ये कि क्या पाकिस्तान IMF के पास जाएगा या नहीं जाएगा, तो कल आपने देखा होगा असद उमर साहब ने कैटेगोरिकली मीडिया को बताया कि 10 अक्टूबर तक इसका फाइनल हो जाएगा। कुछ तो डिपेंड कर रहा है कल इतवार को जो सऊदी इन्वेस्टर, सऊदी डेलीगेशन एक काफ़ी हाई लेवल का पाकिस्तान में आ रहा होगा, उन पे डिपेंड कर रहा है कि वो किस तरह के प्रोजेक्ट्स लेके आते हैं और सऊदी इन्वेस्टमेंट जो है जो कि वो सऊदीया फॉर्मली CPEC का हिस्सा बनने जा रहा होगा वो कितनी जल्दी उसका हिस्सा बन पाएगा। इसके अलावा ऑफ कोर्स इस वक्त चाइना के साथ जो पाकिस्तान के बायलैटरल रिलेशंस हैं उस पर भी काफ़ी सारा डिपेंड किया जा रहा है। तो किस्सा मुख्तसर असल चीज़ ये है कि इस वक्त इकॉनमी पे जो प्रेशर है उसमें एक तरीका तो ये हो सकता है जो हुकूमत का अपना ओरिजिनल प्लान है इलेक्शन से पहले का भी और इलेक्शन के दिनों में भी वो यही था कि टैक्स नेट को ब्रॉडन किया जाए, जो बाहर पैसा पड़ा उसको वापस लेके आया जाए, इन्वेस्टमेंट को प्रमोट किया जाए, कुछ बॉन्ड्स वगैरह जो हैं वो इशू किए जाएं। इस साल में $2.5 अरब जो हैं वो चाहिए होंगे हुकूमत पाकिस्तान को अगले 3 महीने में कर्ज़ों की अदायगी के लिए। अब उस $2.5 अरब के लिए डेफिनेटली अगर तो इंतज़ाम हो जाता है इन मैयर से तो फिर शायद IMF के पास फौरी तौर पे जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर वो नहीं हो पाता या अगले साल इससे ज़्यादा होगा तो फिर यकीनन IMF के पास चले जाना चाहिए। और मेरी ज़ाती राय ये है कि IMF के पास जाने में मज़ायका कोई नहीं है, क्योंकि IMF के साथ हुकूमत पाकिस्तान जो होम ग्रोन सोल्यूशन तय करेगी वो वही है जो कि ऑलरेडी हुकूमत का प्लान है। तो हुकूमत चाह रही है कि एनर्जी सेक्टर में रिफॉर्म लेके आए, हुकूमत चाह रही है टैक्स सेक्टर में रिफॉर्म लेके आए, हुकूमत चाह रही है कि जो लॉस मेकिंग पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज है उनमें रिफॉर्म लेके आई जाए। तो ये वो सारे क्लियर हो जाएगा कि पाकिस्तान जो है वो IMF की तरफ जा रहा है या नहीं जा रहा है। इम्तियाज गुल साहब, FBI की पॉलिसी साज और टैक्स कलेक्शन के जो डिपार्टमेंट्स हैं उनको अलग करने की समरी भेजी गई है, इसकी मंजूरी के बाद टैक्स कलेक्शन सिस्टम बेटर हो जाएगा? देखिए, इससे बहुत सारे मामलात जुड़े हुए हैं। पाकिस्तान FBR के अंदर बड़ी करप्शन है, इसके साथ साथ उसमें लोगों की अहलियत का बड़ा मामला है। अब जिस तरफ आबिद साहब ने अभी इशारा किया है, अब स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में मिसाल के तौर पे एक नया यूनिट बनाया गया है, फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट। उसमें एक ऐसे साहब को, नातजर्बाकार समझे जाने वाले साहब को उसका सरबराह बना दिया गया है जिसका इस शोबे से, चूँकि ये तकनीकी मसला है, उससे कोई सरोकार ही नहीं है गुज़श्ता 8-9 बरसों से। अब अगर इस किस्म की तैनातियाँ होती रहेंगी तो न फिर FBR में हमारा कोई महसूलात बढ़ सकेंगे, ना स्टेट बैंक जो है वो आज़ादाना तौर पे मुनासिब जो मॉनिटरिंग कर सकेगा उन कीमती असासों की जो हमें शायद बाहर से मिलें। तो उसमें बड़ा ज़रूरी है कि हर कदम फूंक फूंक के उठाया जाए। और दूसरी बड़ी बात यह है कि हमें पाकिस्तान के अंदर एक मुतवाज़न और तसलसल वाली टैक्सेशन पॉलिसी लानी पड़ेगी। पाकिस्तान पे एतमाद बाहर के सरमाकारों का बिल्कुल नहीं है। उनका ये कहना है कि एक साल भी एक टैक्सेशन पॉलिसी जो है मुस्तकिल नहीं रहती और मुस्तकिल लोगों को जो बाहर के सरमाकार हैं उन्हें मसाइल का सामना करना पड़ता है। तो एक ऐसा फ्रेमवर्क मेरा ख्याल है आबिद साहब जिस कमेटी के सरबराह हैं उसके सामने ये मसला ज़रूर होना चाहिए कि आप मुतवाज़न और तसलसल वाली टैक्सेशन पॉलिसी की तजवीज़ दें। दूसरा, ट्रांसपेरेंसी यानी शफाफियत जब तक उसमें नहीं होगी तमाम प्रोसेस में। और तीसरा, जितनी अपॉइंटमेंट्स हैं, जब तक अपॉइंटमेंट सही लोगों की जो मेरिट पे जब तक अपॉइंटमेंट्स नहीं होंगी उस वक्त तक मैं समझता हूँ कि जितने आप अपने अहदाफ अपने लिए कायम करेंगे वो शायद हासिल नहीं हो सकेंगे। और मेरा ख्याल है जिस अंदाज में इस वक्त पाकिस्तान की हुकूमत, उम्मीद है, हम यही उम्मीद कर रहे हैं कि बड़ी गहरी मनसूबाबंदी हो रही है और इस मनसूबाबंदी की बुनियाद बिल्कुल मेरिट पे होगी। मेरिट के ज़रिए तैनातियाँ हों तो तब
نہ صرف FBR اپنے مقاصد حاصل کر سکے گا بلکہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان بھی وہ کردار ادا کرے گا جو کہ دوسرے ملکوں میں مرکزی بینک ادا کرتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان وزارت خزانہ کا ایک توفیلی بن جائے, جو وزیر خزانہ کہیں اس کے جو چیئرمین ہیں وہ وہی کام کرتے پھریں, جو کہ گزشتہ ادوار میں ہوتا رہا ہے, جس کی وجہ سے ہماری معیشت میں بگاڑ آیا ہے. تو امید ہے کہ ہماری جو ایڈوائزری کمیٹی ہے اقتصادی, وہ ان تمام امور کو سامنے رکھے گی تاکہ ٹرانسپیرنسی کے ساتھ ساتھ تکنیکی مہارت رکھنے والے لوگ ان تمام اہم عہدوں پہ ہوں اور اپنا وہ تمام تر تجربہ جو باہر سے وہ لے کے آتے ہیں وہ استعمال کریں. اور میں نہیں سمجھتا کہ IMF کے پاس جانے میں کوئی برائی. IMF جو ہے وہ ایک بینک ہے, اس نے قرضے دینے ہی دینے, اس کے پاس پیسے پڑے ہوئے ہیں. یہ اور وہ عام طور پہ ہوتا ہے کہ مشروط ہوتے ہیں یہ قرضے اصلاحات کے ساتھ, اور یہ حکومت کرنا ہی چاہتی ہے اصلاحات, ہر شعبے میں اصلاحات کرنا چاہتی ہے. تو اس میں برائی کیا ہے اگر IMF کے پاس چلے جائیں تو. ٹھیک ہے راؤ صاحب, لانگ ٹرم پلاننگ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ موجودہ حکومت جو ہے وہ کر رہی ہے اکانومی کو لے کر. جس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ سعودی عرب کی انویسٹمنٹ کی باتیں ہو رہی ہیں CPEC میں, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو انویسٹمنٹ ہو رہی ہے کیا یہ باقی ممالک کو بھی اٹریکٹ کرے گی کہ وہ پاکستان میں انویسٹمنٹ کریں؟ اور یہ بھی لانگ ٹرم پلاننگ ہے سر, شارٹ ٹرم پلاننگ کے اوپر کیا کام کر رہی ہے موجودہ وزیر خزانہ جو ہے, تاکہ جو موجودہ صورتحال ہے اکانومی کی اس سے نمٹا جا سکے؟ جی بالکل, اس کو جو گرفت میں لانا ہے, اس جو ڈکلائننگ سچویشن ہے, جو ICU کی بات کرتے ہیں اسد عمر صاحب, اس کے لیے یقیناً بہت پولیٹیکل ول, میں نے پہلے بھی کہا تھا پولیٹیکل ول بہت ضروری ہے. اگر پولیٹیکل ول موجود ہے تو یہ چیزیں ٹھیک ہو سکتی ہیں, اس میں کوئی شک نہیں. FBR جو ہے اس کے اوپر اتنی انویسٹمنٹ انٹرنیشنل ادارے کر چکے ہیں اس کی کیپیسٹی بلڈنگ کے اوپر, ان کو کمپیوٹرز لے کے دینے میں, ان کو پتہ نہیں کیا کیا فیسلٹیز دینے میں, کیا کس قسم کی ٹریننگ کرانے میں, لیکن کوئی ان کی کارکردگی پہ فرق نہیں پڑا. وہ باروں بار ڈیل کرنے پہ یقین رکھتے ہیں, وہ مکا کے جو ہے اس پہ زیادہ یقین رکھتے ہیں. تو اس کو ایفیشینٹ بنانا, اس کو صحیح کہہ لیں ایماندار لوگ وہاں پہ, ایفیشینٹ لوگ, کمپیٹنٹ لوگ لانا, یہ بہت بنیادی کام ہے اور وہ پولیٹیکل ول سے ہی ہو سکتا ہے. اگر آپ انکمپیٹنٹ قسم کے لوگ لاتے رہیں گے سارا, تو پھر یہ معاملات آگے نہیں بڑھیں گے, اعتماد بھی بحال نہیں ہوگا. آبویسلی کسی انویسٹر کا یا کسی سرمایہ کار کا باہر اندر کے آپ کے انویسٹر کا اعتماد بحال نہیں ہے. میں ایک چھوٹی سی مثال, اور ایک امتیاز سے میں آپ کو مثال دیتا ہوں. پچھلے 2 دن میں جو یہاں پہ ایک بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے, یہاں پہ ایک انٹرنیشنل انویسٹمنٹ آئی ہوئی ہے ایک ہاؤسنگ پروجیکٹ میں بہت بڑے میں. یہ گورنمنٹ کرنا چاہ رہی ہے, یہ بھی 50 لاکھ گھر اور نوکریوں کی بات کر رہے ہیں, 1 کروڑ نوکریوں کی. وہ انویسٹمنٹ آئی ہوئی ہے, 1 سال سے وہ کام کر رہے ہیں یہاں پہ, ان کے بہت اچھی معاملات چل رہے ہیں. اچانک ایک نوٹیفیکیشن جاری ہوتا ہے کہ آپ اپنے نام کے ساتھ اسلام آباد کیوں لکھ رہے ہیں, آپ تو اسلام آباد میں ہیں ہی نہیں. اب 3 دن سے پینک مچا ہوا اس جگہ پہ. وہ بہت بڑی انویسٹمنٹ ہے, ملینز آف ڈالرز کی انویسٹمنٹ ہے, لوگوں نے وہاں پہ انویسٹمنٹ کرنی شروع کر دی ہے. تو اب آپ مجھے بتائیں کہ صرف وہ ایک خط لکھ کے انہوں نے اس پورے پروجیکٹ کو ایک دفعہ بالکل ہلا کے رکھ دیا ہے. اب 3 دن سے اتنا شدید پینک ہے. اس قسم کی صورتحال کو اس کی کیا ریزن ہے, اس کی کیا ریزن راؤ صاحب زیادہ پھونک کے قدم رکھنا چاہ رہی ہے موجودہ؟ میری ذاتی نہیں, پھونک کے نہیں رکھنا چاہیے. میرا اپنا ذاتی نظریہ ہے کہ یہ ایک ایسا نظام ہے جس کو آپ کو پوری طرح ڈسمنٹل کر کے نئے سرے سے بنانا ہوگا. سب سے مشکل مرحلہ اس میں ڈسمنٹل کرنے کا ہے. آپ اگر ڈسمنٹل کرنے میں اس کو کامیاب ہو جاتے ہیں تو نیا نظام بنانے میں کوئی مشکل آپ کو نہیں ہوگی. اگر آپ اس کے اندر وہ پرزے ادھر ادھر کر کے کوشش کریں گے ٹھیک کرنے کی, یہ کبھی ٹھیک نہیں ہوگا. کوئی نہ کوئی پرزا ایسا بیچ میں رہ جائے گا جو اچانک آپ کی چلتی ہوئی مشین میں سے گڑبڑ کرے گا اور پھر پوری مشینری کا وہ خرابی شروع ہو جائے گی. اس لیے آپ کو اس کو ڈسمنٹل کرنا پڑے گا. وہ ایٹیچیوڈ, وہ لوگ جو اس ایٹیچیوڈ کے بانی ہیں 30-40 سال کے, خاص قسم کی عادات کا شکار ہو چکے ہیں, وہ ان لرن نہیں کریں گے کبھی بھی. ان کو ان لرن کرانے کی آپ کوشش کریں گے تو آپ 20-25 سال 30 سال لگے رہیں گے اس کام کے اوپر. وہ مینٹیلٹی آپ کو وہ ان لوگوں کو لانا پڑے گا جو اس طرح نہیں سوچتے. جس طرح اگر میں کہوں کہ وزیر اعظم کی جو اس وقت کے آج کے وزیر اعظم کی جو سوچ ہے, اس طرح کے سوچنے والے لوگ اگر ہوں گے تو کام چلے گا. اگر اس طرح کے سوچنے والے, پرانی سوچ والے سارے لوگ اسی طرح کے ہوں گے جن کو پتہ ہے کیسے کام کرنا ہے, مکمکہ کیسے کرنا ہے اور کس طرح سے الو بنانا ہے اپنے باس کو, تو پھر یہ کام کبھی نہیں چلنے لگا آگے. اس میں ایک جو مسئلہ ہے, ایک جو سرخ پیتا جس کو ہم بولتے ہیں, اور کرپشن جو ہے نا ایلیمنٹ ہوتا ہے. ممکن ہے کوئی افسر بیٹھا ہو جس کو کچھ ملا نہ ہو حصہ, جو عادی ہو چکے ہیں لوگ. ایک تو یہ ایلیمنٹ بھی موجود ہے. دوسرا, اس بات کو ہمیں ہرگز نہیں بھولنا چاہیے کہ بیوروکریسی میں ایک ایسا عنصر موجود ہے طاقتور جو
माजी के हुक्मरानों का वफादार है, जिसकी रियासत से ज़्यादा उन हुक्मरानों से, उन सियासतदानों से वफादारी है। वो भी नहीं चाहते कि ये सिस्टम कामयाब हो, ये मामला आगे बढ़े, कोई इन्वेस्टमेंट यहाँ आए। जो इन्वेस्टर यहाँ से भागा है वो सारा सिर्फ बिजली की ज़्यादा कीमतों से नहीं भागा, इनके रवैयों से भी भागा है। तो वो ये मुमकिन है भगाने की बाकायदा साजिश हो। अगर सूरत हाल ये हो कि एक डेलीगेशन कुवैत का आया हुआ है और एक आला सतह का 20वें ग्रेड का अफसर जो है वो पर्स उठा रहा है, उनका चोरी कर रहा है, तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इसके बाद कौन आप पर एतमाद करेगा कि आपके यहाँ ब्यूरोक्रेसी 20वें ग्रेड के अफसर भी ऑनेस्ट नहीं हैं। तो इसलिए वाकई बिल्कुल ठीक कह रहे हैं राव साहब कि हमें ये सिर्फ यही नहीं करना, लोग नहीं तब्दील करने, एक लोगों का जो जहनीत है उसको भी तब्दील करना है और रेड टेपिज्म का बिल्कुल ख़ात्मा करना है। ये कम नहीं करना, ख़त्म करेंगे ताकि लोग इन्वेस्टर जब आएँ तो उनको ये ना हो कि हमें जनाब 10 जगह पर रिश्वत भी देनी पड़ेगी, हमें एक मुस्तकिल अंदेशा और ख़दशा भी होगा कि मालूम नहीं किस वक्त हम पर क्या उफ्ता जाए, और रियासत हमारी वाली वारिस भी नहीं होगी। ये सारी चीज़ें एट ए टाइम करनी होगी क्योंकि बहुत ज़्यादा ट्रस्ट गैप है, ट्रस्ट डेफिसिट बहुत बढ़ चुका है सरमायादार और रियासत के दरमियान, सिर्फ हुकूमत की बात नहीं कर रहा। तो इस ट्रस्ट को आप बहाल करें ताकि अंदरूनी या बैरूनी जो भी है उसको ये मालूम हो कि जी 10 साल बाद भी मेरा सरमाया भी महफूज होगा, मेरी जान माल भी महफूज होगा, और 20 साल बाद भी यही पॉलिसी चल रही है। साहब, आपके ख्याल में क्या जो मौजूदा ब्यूरोक्रेसी है उसको सिर्फ डिक्टेट कर देना ही जो है वो काफ़ी है कि उसको डिक्टेट किया जाए बार बार कि आप हमारा साथ दें, हम आपका साथ देंगे, और दूसरी बात ये कि अगर आप मतलब ऑनेस्ट होंगे तो हम भी आपका साथ देंगे, और करप्शन जो है वो नहीं होनी चाहिए। क्या सिर्फ डिक्टेट कर देना काफ़ी है, ये वाकई अब बड़े पैमाने पर उखाड़ पिछाड़ की ज़रूरत है मौजूदा टाइम में? देखिए, उखाड़ पिछाड़ जस्ट फॉर द सेक ऑफ उखाड़ पिछाड़ शायद कोई रिजल्ट पैदा नहीं करेगी। यकीनी तौर पे सिस्टम जो है उसमें रिफॉर्म्स लाने की ज़रूरत है, और जो एक दो इस पे आला सतही टास्क फोर्सेस जो काम कर रही हैं डॉक्टर इशरत हुसैन की सरबराही में, उसका हम रिकमेंडेशन का वेट कर रहे हैं। लेकिन असल चीज़ ये है कि किसी भी सिस्टम को ठीक करने के लिए, लोगों को ठीक करने के लिए आपको इंसेंटिव देने की ज़रूरत भी होती है, और आपको क्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी जो है वो भी शो करने की ज़रूरत होती है। तो द बेस्ट थिंग जो कि ये हुकूमत कर सकती है कि जो अफसरान अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा कर रहे हैं डेफिनेटली उनको इनकरेज भी करें, उनको शाबाशी भी दें, लेकिन जो अफसरान जो हैं वो कोताही के मुर्तकब हो रहे हैं, जो अफसरान जो हैं वो बदनीयती के मुर्तकब हो रहे हैं, और सिर्फ अफसरान ही नहीं ऑफिशियल्स की बात भी मैं कर रहा हूँ, यकीनी तौर पर उनको जो भी डिसिप्लिनरी रूल्स के तहत सज़ा है वो दी जानी चाहिए। सिर्फ एक जो एतमाद देना होगा इस हुकूमत को, ब्यूरोक्रेसी को, और वो प्राइम मिनिस्टर ने अपनी एक स्पीच में कहा भी कि असल चीज़ ये है कि जो ब्यूरोक्रेसी है अगर आप उसको पॉलिटिकल जो इंटरफेरेंस है उससे मुबर्रा कर दें और फिर उनको टारगेट दे के उनकी प्रॉपर एहतसाब भी किया जाए, और जो उस टारगेट को पूरा करें उनको अच्छे तरीके से इनकरेज भी किया जाए, रिवॉर्ड भी दिया जाए, तो ये सिस्टम शायद कुछ बेहतर होना शुरू हो जाए। लेकिन ऑब्वियसली देखना पड़ेगा कि अगले जो चंद महीने हैं उसमें डायरेक्शन किस सिमत में जाती है। अभी तो एक चीज़ जो पॉजिटिव जानी चाहिए इस हुकूमत की तरफ के इस हुकूमत ने अभी तक कोई इंतकामी कार्रवाई नहीं की, तो आपको ये नहीं लगा कि फ़लाँ ब्यूरोक्रेट जो था वो चूँकि नवाज शरीफ हुकूमत के में भी वो किसी पोजीशन पे था तो उसको सिर्फ इस वजह से हटा दिया गया कि शायद पिछली हुकूमत ने उसको नवाजा था। तो जो अफसरान काम कर रहे थे पिछली हुकूमत में जिन्होंने बेहतर काम किया वो अभी भी आपको बेहतर पोजीशन पे नज़र आते हैं। ओवरऑल जो मसला मुझे लगता है वो ये है कि हमें अपनी पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज में ये थोड़ा सा रिफॉर्म इस लिहाज से लाने की ज़रूरत है कि आप जो आर्म्ड फोर्सेस के अदारे हैं वहाँ पे देख लीजिए, आपका ताल्लुक किसी भी बड़े जनरल से क्यों ना हो, अगर आप में टैलेंट और मेरिट नहीं है किसी अफसर में तो वो कप्तान से मेजर कभी प्रमोट नहीं हो सकेगा, मेजर से कर्नल नहीं जा सकेगा, कर्नल से वो ब्रिगेडियर नहीं जा सकेगा। पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज में एक दफ़ा ग्रेड 17 में एंटर होने का मतलब ऑटोमेटिकली ये हो जाता है कि ग्रेड 22 नहीं तो 21 में रिटायरमेंट तो पक्की है। तो ग्रेड 20 के बाद आप किसी अफसर को क्या कर लेंगे या
21 वाले ऑफिसर का आप क्या करेंगे? अगर वो परफॉर्म नहीं कर रहा, OSD बना के तनख्वाह देते रहेंगे या उसको किसी और पोजीशन पे बिठा देंगे, वहां से कहीं और चला जाएगा या चली जाएगी। तो इस सिस्टम को हमें थोड़ा सा देखने की जरूरत है कि ये जो एक परमानेंसी का ठप्पा लग जाता है, और ना सिर्फ परमानेंसी बल्कि ये कि आपको एक अच्छी पोजीशन लाजमी मिलनी ही मिलनी है, तो उस प्रिविलेज स्टेटस से जब तक आप नहीं हटाते, यानी आर्मी की अगर मैं दोबारा मिसाल दूं तो हो सकता है कि ब्रिगेडियर ना बनने के बाद उनको कोई बहुत बड़ी पोजीशन पे बिठा दिया जाए, कोई बाहर जो मिलिट्री के बाकी अदारे हैं उनमें किसी पे, या सेमाई मिलिट्री अदारों में, लेकिन ये नहीं हो सकता कि किसी इनकम्पिटेंट बंदे के हवाले कमांड कर दी जाए। तो जब तक आप ये सिस्टम सिविलियन जो है हमारा एडमिनिस्ट्रेटिव ग्रुप्स उसमें लेके नहीं आएंगे, उसमें इंसेंटिव खत्म हो जाता है। तो अगर मैं काम नहीं करता, मैं ग्रेड 21-22 में बैठूं, अब मेरा क्या बिगाड़ेंगे? 2 साल बाद मुझे रिटायरमेंट हो जाएगी, मुझे सारे मुराद भी मिल जाएंगी, तो मैं क्या, मेरे पास इंसेंटिव है कि मैं वाकई बड़ा अच्छा काम करूं? और मैं ये नहीं कह रहा कि हमारे अफसरान काम नहीं कर रहे, बहुत अच्छे भी हैं, लेकिन उनमें से जो काम ना करना चाहें उनके लिए कोई इस तरह का आपके पास सजा और जजा का निज़ाम नहीं कि आप उनको काम करने पे मजबूर कर सकें। बिल्कुल इरशाद साहब, अगर इसी बात को लेकर मैं चलूँ तो क्या मौजूदा हुकूमत को कोई ऐसा स्टेप लेना चाहिए ताकि जो बाकी जो ब्यूरोक्रेसी है उसके लिए वो कोई एक ऐसी एग्जाम्पल बन सके, और जो पॉलिसीज़ बनाई जा रही हैं या जो कह रहे हैं, जो हिदायत दे रहे हैं इमरान खान साहब, उसको वो फिर सख्ती से अमल कर सके, या फिर इम्पोज करना बहुत ज़रूरी है इस वक्त ब्यूरोक्रेसी के ऊपर पॉलिसी? देखिए, माजी में 2 तजर्बे हुए हैं। हमने बहुत ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ भी दिया, उसका भी नेगेटिव हुआ। जिस तरह डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि जनाब वो लोगों ने समझा कि हम तो बैठे हुए हैं, हमें हिलाएगा कोई नहीं, तो इसलिए काम करें ना करें तनख्वाह लेते रहेंगे, इसका भी नेगेटिव हुआ। और भुट्टो साहब ने और याह्या खान ने बड़े पैमाने पर तत्हीर की, उसका भी नुकसान हुआ कि लोग दिल्ली छोड़ गए, उन्होंने कहा जी क्या काम करना है, किसी वक्त भी हमें कान से पकड़ कर निकाल देंगे। मेरा ख्याल ये है कि बेहतरीन और दरमियानी रास्ता ये होगा कि टास्क ओरिएंटेड जो है ना काम होना चाहिए। इमरान खान साहब और उनके रफ़ाका जो हैं ब्यूरोक्रेसी को बड़े पैमाने पर टास्क दें, टारगेट दें, ये चीज़ें आपने करनी है, हर सतह पे करनी है, और वो एक वक्त मुकर्ररा पे आपने कंप्लीट करनी है। और उनको ये बता दिया जाए कि इसकी नाकामी का मतलब ये होगा कि फिर आपको हम फारिग करेंगे। अगर ये ब्यूरोक्रेसी मौजूदा जो है वो कर नहीं पाती और रोड़े अटकाती है या तसाहुल का शिकार होती है, तो फिर तस्हीर में भी कोई बुराई नहीं है। और रिफॉर्म्स जो हैं वो भी इसी बेस पे होने चाहिए, इस तजर्बे के बाद होनी चाहिए कि वाकई ये दुरुस्त फरमा रहे हैं कि फ़ौज में है कि एक आदमी कैप्टन अगर वो अहलियत नहीं रखता तो वो मेजर नहीं बनता, वो कैप्टन के तौर पर रिटायर हो जाता है, मेजर के तौर पर रिटायर होता है। यहाँ ये क्या ज़रूरी है कि एक 17वें ग्रेड में शामिल हो और 21वें 22वें तक चला जाए? बिल्कुल सही। ये तहफ़्फ़ुज़ तो नहीं होना चाहिए किसी आदमी को कि वो काम ना करे ना करे, उसको तहफ़्फ़ुज़ हासिल होगा, बरात मिलेंगी। बिल्कुल सही। लेकिन ये तहफ़्फ़ुज़ उस वक्त जो है ख़त्म कर सकते हैं जब हमारी जो हुक्मरान हैं, सियासतदान हैं या दूसरे हैं, वो ये यकीनी नहीं बनाते कि किसी आदमी को निकालेंगे तो मेरिट पर निकालेंगे, तरक्की देंगे तो मेरिट पर देंगे। उसके लिए सबसे बड़ा ज़रूरी है कि एक मेरिट का सिस्टम लाना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ ये कोई मेजर एतराज़ नहीं करता या कर्नल एतराज़ नहीं करता कि मुझे अगली प्रमोशन इसलिए नहीं मिल रही कि जी फलां आदमी ने अपने बेटे को, देखे ना यहाँ इतने आर्मी चीफ आए, कई आर्मी चीफ्स ऐसे थे जिनके बच्चे जो हैं वो फौज में थे, लेकिन आज तक हमें कोई आर्मी लेफ्टिनेंट जनरल नजर नहीं आता जो किसी आर्मी चीफ का बेटा हो। डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया, उनका भी मौक़िफ़ ले लेते हैं। सर, यहाँ तो रही है कि जो मौजूदा ब्यूरोक्रेसी है उससे फिर काम लिया जाए और मेरिट पर काम लिया जाए, उसके ऊपर मौजूदा हुकूमत क्या स्टेप ले सकती है? सर आप इसमें कुछ शामिल करना चाहेंगे अपनी राय? ने जो फैसले किए हैं, जो अपॉइंटमेंट्स किए हैं, जी, क्या वो मेरिट के ऊपर है? एक बुनियादी सवाल है। क्या ये हम कह सकते हैं कि इन्होंने जो हुकूमत में लोग जो शामिल हैं, मुशीर हैं, उनके खिलाफ अगर स्टेट बैंक में सुप्रीम कोर्ट में कोई मुकदमा है और आप सियासी बुनियाद पर कुछ बहरहाल तकर्रुरियां हुई हैं, तो उसकी रोशनी में आप नीचे कैसे तवक्को करेंगे? ब्यूरोक्रेसी को एक तो सिक्योरिटी चाहिए, दूसरी देखें कि हुकूमत पहले खुद सियासी तकर्रुरियां ना करे, मेरिट पर फैसले करे, और जो कुछ वायदे कम से कम इंतखाबात से 2 हफ्ते पहले उन्होंने किए थे, अगर वो ये चीजें होती हैं तो ब्यूरोक्रेसी डरेगी और उसको इस्लाह करनी पड़ेगी। लेकिन अगर वो ये समझती है कि जो कुछ पिछले 10 वर्षों में हो रहा था वही होगा,
तो आहिस्ता आहिस्ता डर और खौफ खत्म होता जाएगा और ये हालात कंटिन्यू रहेंगे। तो सर फिलफौर क्या स्टेप ले मौजूदा हुकूमत इस सूरत हाल से निपटने के लिए? देखिए बड़ा वाज़ेह है, अगर आप देखें कि जो वायदा उन्होंने किया था कि जो लूटी हुई दौलत मुल्क के अंदर है, बाहर की दौलत जो है वो तो आने में कई साल लगेंगे, तो फिर भी शायद ना आए, लेकिन जो दौलत लूट के पाकिस्तान में रखी गई है, प्रॉपर्टीज में थी, बैंक डिपॉजिट्स में थी, जिन्होंने टैक्स एमनेस्टी से फायदा नहीं उठाया, बिल्कुल तो एफबीआर के चेयरमैन ने कहा था हम अगले दिन से उस पर काम शुरू कर देंगे, वो अभी तक काम शुरू नहीं हुआ, तो उसकी वजह से तालीम और सेहत का बजट भी नहीं बढ़ा। सही। तो इस साल का जो बजट है उसमें टैक्सों की वसूली इतनी कम है कि जो पिछले साल की ग्रोथ है उससे भी कम है। टैक्स कलेक्शन जो है वो भी एक बड़ा रोल अदा कर सकती है पाकिस्तान की मईशत को उभारने में। बहुत शुक्रिया डॉक्टर शाहिद हसन साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे। डॉक्टर आबिद सुलहरी साहब ने प्रोग्राम में हमारा साथ दिया, इरशाद अहमद आरिफ साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, राव खालिद साहब और इम्तियाज गुल साहब भी प्रोग्राम में मेरे साथ शरीक थे। आप सबका बहुत शुक्रिया। सुमेरा मिर्जा को इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह।